परेशानी, बेइत्मीनानी और नींद की कमी ने अगर आपका घर और आपका दिल देख लिया है तो फिर ब्रेन बूस्टर इस्तेमाल करें। ये मोजज़ाती असर रखने वाला लजीज और खुश जायका फूड सप्लीमेंट है। इसको बनाया है कायनात हर्बल ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हर कौम की अलग अलग खूबियाँ खामियाँ होती हैं। अरब वाले जो मुझे अच्छे लगते हैं, एक तो खैर इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिर इलाके से हैं, इसलिए में अच्छे लगते हैं। दिल के भी आमतौर पे अच्छे होते हैं, सखी होते हैं और चीज़ों को लेन देन में भी आमतौर पे उनको अच्छा पाया गया। हाल ही में एक खातून जिसका नाम है कादिरा, वो टीवी स्क्रीन पे आई और उन्होंने अपनी एक कहानी बयान की। अब मैं अपनी टीम से कहूँगा कि आपको उसकी तस्वीर ज़रूर दिखाएं, चाहे वो वहीं से तस्वीर लेके तो पीछे आपको दिखा दें। कादरा ने कहा कि मेरे 3 बच्चे और मैं एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी, जैसे आमतौर पर अरब के शौहर होते हैं, ख्याल रखने वाले। फिर क्या हुआ कि मुझे फेसबुक की लत पड़ गई और फेसबुक पे मेरी एक ऐसे आदमी से दोस्ती हो गई जो मुझे बहुत पसंद आया। उसकी पसंदीदगी की उसने 3 वजूहात, जो एक उसके दिल को अच्छा लगा, आंखों को अच्छा लगा, दूसरा बहसीत इंसान उसको अच्छा लगा, तीसरा उसने कहा कि करैक्टर का अच्छा था। और मेरी उससे दोस्ती बढ़ती गई। इवेंचुअली ताल्लुक इतना बढ़ा कि मोहब्बत की जो लिमिट्स हैं, मोहब्बत में वो चले गए। फिर उस आदमी ने कहा कि देखो, अपने शौहर से अब तुम अलग इख्तियार करो। उसने कहा कैसे? उसने कहा उससे लड़ो, जब उससे लड़ाई करोगे तो वो तलाक दे देगा। एंड शी डिड द सेम एंड इट हैपेंड, शी वाज डिवोर्स्ड। द मोमेंट शी वाज डिवोर्स्ड एंड देन वो बहुत खुश थी, सदमा उसको नहीं हुआ, वो खुश थी कि चले अब मैं अपनी पसंद के आदमी के साथ शादी कर लूंगी। हालांकि पहला भी पसंद का ही होगा, वो भी कोई डंडे के जोर पे नहीं हुई होगी, लेकिन पता चला एकदम से वो पूरे सोशल मीडिया पे ब्लॉक हो गई। टेलीफोन ब्लॉक, फेसबुक ब्लॉक, जहां जहां से उसका राब्ता होता था वहां से वो ब्लॉक हो गई। अब वो परेशानी उसको इतनी हुई, तो कहते ना ढूंढिया पिटी, तो ढूंढते ढूंढते पता चला कि इस पूरी वारदात के पीछे वो जो आईडी थी फिक्टिशियस थी, जाली, और उसके अपने मियाँ की थी। और यानी ये दूसरे बंदे को इससे करैक्टर में अच्छा समझती रही और उसने साबित किया कि तुम असल में करैक्टर के मामले में वो क्या कहते हैं, करैक्टर ढीला है। इस तरह के वाकयात, ये तो खैर सामने स्क्रीन पे आ गई, लेकिन इस तरह के वाकयात मेरे पास बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। ये अच्छी अलामत नहीं है, इससे तकलीफ होती है। और एक इस तरह की, और एक पे मेरा ख्याल मैं कल इंशाल्लाह बात करूंगा कि शादीशुदा औरतें कुंवारे लड़कों से, अपने से कम उम्र लड़कों से दोस्तियां करने की, यानी कभी कभी तो ये शिकायत होती थी, लेकिन अब एक वबा की सूरत में जो चीज़ फैली है तो ये बहुत तकलीफ देती है। इसका मतलब है आपका नफ्स आपके काबू में नहीं है, आप हदें तोड़ने पे अपने आप को आमादा कर रहे हो। और हदें तोड़ने का मतलब अपने रब की नाफरमानी और दुश्मनी है। और जिसने अल्लाह को नाराज कर दिया, आप समझे उसने पूरी दुनिया को नाराज कर दिया। अच्छा खातिन हज़रात, हमारे एक दोस्त हैं, बहुत ही प्यारे, मुझे तो बहुत अजीज हैं। पिछले मेरा ख्याल 20-25 सालों से वो सऊदी अरब में हैं और वहाँ की एक बहुत बड़ी कंपनी के क्वालिटी के हेड हैं। उन्हें नई बातें पढ़ने का, नए कोर्सेज करने का बहुत शौक है। हर लेटेस्ट किताब उनके पास आती, तो कभी कभी वो बड़ी मजे की चीजें शेयर करते हैं। उन्होंने भी एक अरबों का कल्चर में वो ये कि जो भी जब उनसे इंटरेक्शन होता है तो वो दुआ जरूर देते हैं, चाहे कोई दुकानदार हो, चाहे सफर में हो, चाहे दफ्तर में हो। तो उन्होंने एक साहब का लिखा है कि ये अरब तो शुक्रिया भी नहीं कहते, हमारे यहाँ अब होले होले जज़ाकल्लाह कहने का रिवाज हुआ, तो अरब आगे से शुक्रिया सुन के दुआ देते। तो एक दुकानदार के पास एक कस्टमर आया, उसने बिल बनाया, सामान पूरा लिखा, प्लास्टिक के बैग में डाला और बड़े अदब से उसको पकड़ाया और फिर साथ ही उसने
عربی میں اس کو کہا کہ اب چونکہ اس عربی پہ زیر زبر نہیں ہے تو اسے میں غلط پڑھوں، اس کا ترجمہ یہ تھا کہ اللہ تیری شادی اس عورت سے کروائے جو نہ نماز پڑھتی ہو نہ روزہ رکھتی ہو۔ دکاندار اس کو تھیلا پکڑاتے ہوئے گاہک کو یہ دعا دے رہا ہے، اور جو گاہک تھا، اچھا ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہو قل آمین، تو اس نے کہا نہیں میں کیوں آمین کہوں، میری شادی ہوئی ہے، آئی ایم ویری ہیپی ود مائی وائف، اور تم یہ کیسی بات کری، واللہ ما فہم، قسم ہے مجھے سمجھ نہیں آئی۔ اور اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا سمجھاتا ہوں، پہلے آمین بولو۔ اب اس نے کہا میرا آمین بولنے کو دل نہیں کرتا، میری بیوی ہے، بچے ہیں، میں کیسے آمین بولوں؟ اس نے کہا نہیں تمہیں میری بات پسند آئے گی، آمین بولو تمہارا فائدہ ہوگا۔ پھر وہ اس کو لے کے بیٹھ گیا موڑے پہ اور اس کا ہاتھ پکڑے رکھا، پھر انتہائی پیار سے اس نے کہا حور الجنہ لا یسلی لا یصوم، تمہیں پتہ ہے جنت کی حور جو تمہیں ملے گی نہ وہ نماز پڑھے گی اور نہ ہی روزہ رکھے گی۔ اچھا اب اس آدمی کو دعا کا مطلب سمجھ آیا کہ یہ تو اس کو وہ دعا دے رہا ہے کہ اللہ تجھے جنت نصیب کرے، تمہارے بخت کھول دے، اور جہاں تم جاؤ تو تمہیں ایسی حوریں ملے کہ جو نہ نماز پڑھتی ہوں نہ روزہ رکھتی ہوں، یعنی ان میں کوئی جسمانی عیب نہ ہو اور مکمل پرفیکٹ صرف تمہاری محبت کے لیے موجود اور دستیاب ہوں۔ اور اس کو جو سب سے مزے کی چیز تھی، اس آدمی نے، وہ شاید پاکستانی تھا، اس نے اس کی بات سننے کے بعد اسے عربی میں کہا، اور اب اس کو پھر عرب کو سمجھ نہیں آئی، اس نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے عربی میں کہا اور مختاریہ گل بن گئی ہے، خاتمہ سرات گل ایک اور بننے والی ہے، سردیاں آ گئی اور سردیوں میں عام طور پہ آپ لوگ گرم پانی سے نہاتے ہو، اس عادت کو روکیں، یعنی جب آپ گرم پانی سے یا بہت گرم پانی سے نہانا ہو تو جسم پہ بہائیں، سر پہ اس کو نہ بہائیں، یعنی سر پہ تھوڑا نیم گرم ہو سکتا ہے، لیکن جتنا گرم بال آپ گرم پانی سر پہ لگائیں گے تو آپ کے بالوں کی جڑیں یہ ویک ہو جائیں گی، اور اس کا سب سے زیادہ جو نقصان ہے وہ آپ کے بالوں کو ہوگا۔ اور گرم پانی سے آپ کو اندازہ ہو کہ جو ہیئر فالکلز ہوتے ہیں وہ نہ صرف ویک ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کے بال نئے اگنی آتے، گنجا پن بھی آتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے۔ اسی طور پہ جو دوسری بہت بڑی وجہ ہوتی ہے لوگوں کے، خواتین کے، مردوں کے، خاص طور پہ جو لوگ شیمپو استعمال کرتے ہیں، شیمپو میں اس کے بیک پہ، اس وقت میرے پاس ہے نہیں ورنہ آپ کو میں دکھاتا، شیمپو کے بیک میں لکھا ہوا ہوتا ہے اس کے انگریڈینٹس، تو اگر تو سوڈیم لارنٹ لکھا ہوا ہے تو کبھی وہ شیمپو نہ لیجیے، یہ آپ کے بالوں کے دشمن ہیں۔ پھر آپ کو کوشش کرنی پڑے گی کہ رابطہ کریں گے مجھ سے، یا پھر میں آپ کو ناز ہبز کی طرف ریفر کروں گا۔ ویسے ناز ہبز نے یہ کمال چیز بنائی، اور یہی نام ناز ہبز کا ہے، لمبے گھنے بال سب کا خواب، اور یہ پورے کرتا ہے۔ یہ ری گروتھ ہیئر سیرم ہے، بہت ہی شاندار، بہت افیکٹو، اور نئے بال اگائے، خوشی واپس دلائے۔ اس کو منگوانے کا طریقہ بھی بڑا آسان ہے، 0341657826 سے کال کیجئے اور انہیں کہیے کہ ہمیں یہ پریمیئر کوالٹی کا ہے، یہ عام کوالٹی کا نہیں ہے۔ پچھلے دنوں مجھے ناز ہبز کی جو مینجمنٹ ہے اس کی طرف سے شکریہ کا اور ساتھ ایک ہلکا پھلکا میسج ملا کہ جب سے آپ ہمارے ایمبیسڈر ہوئے اور ہماری پروڈکٹس کا آپ ذکر کرتے ہیں تو اس سے پہلے کہیں کوئی خال ہیئر آئل کا ذکر ہوتا تھا، سیرم تو کہیں ذکر بھی نہیں ہوتا تھا، پر اب سوشل میڈیا پہ ہر دوسرا بندہ آئل بنا رہا ہے۔ وہ بچیاں جن کی شاید میٹرک اور انٹر بھی پورا نہیں ہے، وہ بھی کڑھائیاں لے کے دھڑا دھڑ بنا رہی ہیں، بیچ رہی ہیں، ٹوٹکے لگائے جا رہے ہیں، پر یہ ساری آپ کی زندگی کے ساتھ جڑی ہی اہم چیزیں ہیں۔ جب تک آپ کو دعا سازی نہ آتی ہو، آپ نے کوئی ڈگری نہ لی ہو، جب تک آپ کا علم پکا نہ ہو، آپ کے اساتذہ نے آپ کو پورے وہ نسخے، وہ چیزیں نہ بتائی ہو اور آپ نے ان کو ہضم نہ کیا ہو، تو سنی باتوں پہ آپ چیز بنا تو لیتے ہیں
لیکن اس کا پھر بڑا نقصان ہوتا ہے. اور اتھینٹک بندہ ہو، اتھینٹک چیز ہو تو پھر آپ کی زندگی میں زیادہ آرام بھی آتا ہے، زیادہ صحت بھی آتی ہے اور اطمینان بھی آتا ہے. لیکن اب اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.